Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 362. सतगुरु कह रहे वाते वडा ना होइए, कर मानक कौमा मुख ले साहेब को नाम, साच विना जो जमती हैं जीव उजड़ खेड़ा गांव। बातें करने से कोई बड़ा नहीं हो जाता, बातें करने से कुछ मौला नहीं मिलता। मतलब ये है कि इबादत तो की, मिला कुछ नहीं, लोगों को दिखाने के लिए आडंबर करे, यानी दिखावा करे कि मेरे को तो नूर मिला हुआ है, मैं तो साहब के साथ ऐसा हूँ, मैं तैसा हूँ। बाबा मुर्शिद कहते हैं बातें करने से बड़ाई नहीं मिलती, एक ही रास्ता है कि कर मानक, हाथ में मोती हासिल करो। कर कहते हैं हाथ को, मतलब कि मेहनत करो और मोती हासिल करो। मुख ले साहिब को नाम, और अपने मुंह से मौला का जिक्र करो। मेहनत करके मोती पाओ। साथ बिना जो जपिए, हकीकत समझे बगैर, सच्चे रास्ते के बगैर अगर तुम बंदगी इबादत जाप करोगे तो ये तो ऐसा होएगा कि ज्यों उजड़ खेड़ा गांव, ऐसा गांव कि जो उजड़ गया है उसमें कोई रहता नहीं। वहाँ कौन तुमको खाना खिलाएगा, पानी पिलाएगा, तुम्हारी सारवार करेगा। बिल्कुल इसी तरह से अगर कोई आदमी सच्चे रास्ते से भटक गया और वो बंदगी इबादत करता है तो फरमाते हैं मुर्शिद के वो खोटा तरीका है। सतगुरु कह रे उजड़ खेड़ा तो फिरवसे, अने निर्दुनिया सतगुरु कह रहे उजड़ खेड़ा तो फिर वसे, अने निर्धनिया धनवंत होए, पण एक अचंबो आख्यो भाई मुआ ना जीवे कोई। ऊपर की कड़ी को याद है, ऊपर फरमाते हैं कि जो आदमी सच्चे रास्ते के बगैर, सच्चे मुर्शिद को छोड़कर जो जाप इबादत करे वो तो ऐसा है कि किसी उजाड़ गांव के अंदर जाता हुए। अभी नीचे कहते हैं कि उजड़े हुए गांव, उजड़े हुए रास्ते, उजड़े हुए खेतर वापस नवे सिर से आबाद हो सकते हैं, ये पॉसिबल है। लेकिन एक ऐसी अचंभे की बात है, हाँ, ये पॉसिबल है कि उजड़ खेड़ा फिर बसे, और ये भी पॉसिबल है कि फकीर गरीब नादार है वो पैसे वाला बन जाए, धनवंत हो जाए। लेकिन एक ऐसा अचंभा है, एक ऐसी वंडरफुल बात है कि जो मर गया फिर वो जीता नहीं होता। जो कि यहाँ जाहिरी मौत की बात है, लेकिन ऊपर का जो पाठ है उसका इस पाठ के साथ संबंध लगा के कभी इसका अर्थ निकालो तो उसका मतलब ये होता है कि जिस आदमी का दिल मर गया, ईमान से सूख गया, उसमें ईमान है ही नहीं, पत्थर की तरह जड़ हो गया, तो फिर फरमाते हैं उसके अंदर ईमान की जिंदगी पैदा नहीं हो सकती। सतगुरु कहे सुनी पूछा शू करो, अनि जग की जायो
देवा पर्या चारी खान रे खाई जीवा पर्या चारी खान। સતગુરુ કહે રે સુની પૂજા શું કરો અને જાગતી જ્યોત ને માન પ્રીત ન પાલે જ્યાં લગી તે જીવ પડ્યા ચારે ખાન। फरमाया सुन्नी पूजा का मतलब सुन पूजा, कि हमारे सामने मौला की शनाख्त है नहीं। आंख बंद करते हैं तो वैक्यूम है। हमने इस्माइलियों ने तो गुरु मुर्शिद को सामने पाया है, हम आंख बंद करते हैं तो हमको हजरत इमाम दिखता है। लेकिन जिस आदमी की नजर में सच्चा गुरु मुर्शिद कामिल नहीं मिला उसकी पूजा सुन्नी है। तो फरमाते हैं सुन्नी पूजा शू करो, जागती ज्योत में मान, दुनिया के अंदर जागती ज्योत हयात कायम दायम हजरत इमाम जो अल्लाह का नूर बैठा है उसकी पूजा करो। प्रीत न पाले जिया लगी, जब तलक तुम मौलाना हजरत इमाम की मोहब्बत में नहीं रहोगे तब तलक तुम चार खान के अंदर यही मौत जन्म के फेरे के अंदर पड़े रहोगे, उसमें से बाहर नहीं निकल सकोगे। बहुत अच्छा पाठ है। सतगुरु कहे रे सतिया सतिया जुग माहे बहुत लीलावे अनिशाची वीर ना कोई सब जुगा सोवे ने आप जागे तेजी करे दर शाना होया रे भाई जी करे दर शाना होया। સતગુરુ કહે રે સતિયા સતિયા જુગમાં बहुत કેલાવે અને સતી તે વિરલા કોઈ सब जुग सोवे ने आप जागे तेने जिक्रे दर्शन होए। दुनिया में लाखों करोड़ों आदमी हैं, धर्म पालते हैं, अपने आप को मोमन समझते हैं, बोहरे हैं, वो कहते हैं हम सच्चे हैं। कृष्णाश्री कहते हैं हम सच्चे हैं, सुनी कहते हैं हम सच्चे हैं। क्रिश्चियन लोग बोलते हैं नहीं, दुनिया में हमारा मजहब सच्चा है। फिर क्रिश्चियनों के अंदर सिंतर जात के फिरके हैं मुसलमानों की तरह। यहूदी कहते हैं खुदा सिर्फ हमारा है, दुनिया का दूसरा खुदा है, वो दो खुदा को मानते हैं। ये जो यहूदी हैं, यहूदियों का बनी इसराइल का खुदा जुदा है, लोगों का खुदा जुदा है। सिख बोलते हैं हम ही सच्चे, हिंदू कहते हैं हम सच्चे। फिर कहते हैं कि सतिया सतिया जुग में बहुत कहलावे। दुनिया के अंदर मोमन बहुत अपने आप को कहलाते हैं, लेकिन सती से विरला कोई, सच्चा मोमन तो कोई कोई है। सब जुग सोवे, दुनिया जब सो जाती है तो सच्चा मोमन अपने आप को जगाता है। दुनिया सोई होती है, मोमन जाग के मौला की इबादत करता है, छुप छुप के, लोगों को दिखाने के लिए नहीं, अपने मौला की प्रीत के अंदर। जब ये दुनिया सोती है वो सुबह की इबादत करता है। तेने जिक्र दर्शन होए, ऐसे आदमी को इबादत के अंदर जिक्र में याद में मौला का दीदार मिलता है। सतगुरु कहे रे और सच तीरथ में गया अनिदेखी आने वानंद ए तीरा आके देवल दे वाता कृष्ण सिर जे ठिकाने सार कर सारा सिर है। सतगुरु कह रहे और सच तीरथ
में गया અને દેખ્યા દેવ અનંત એ સાર આપે દેવલ देवता ऋषिसर सांभलो एक चिंत। मुर्शिद कहते हैं हिंदुस्तान के अंदर 68 तीर्थ हैं। फरमाते हैं तीर्थदर दिन कि मैं सारे तीर्थ घूमने गया और बेहिसाब देवल मंदिर और देवता अनंत देखे। देवता यानी मुर्शिद गुरु। ये सार आपे देवल देवता, वहाँ के जो लोग हैं तीर्थ यात्रा करने वाले, वो लोग इन देवलों के ऊपर और इन देवताओं को यानी मंदिरों में और पुजारियों को सार देते हैं, दसवन देते हैं। सार यानी दसवन, वो पत्थरों को दसवन देते हैं। तो ये इशारा करते हैं कि तुम सच्चे जीती जागती ज्योत को दसवन देते हो। वेद कहने का ये है निश्चित का कि वो सार आपे देवल देवता ऋषिसर सांभलो है कि ध्यान दे के सुनो कि वो पत्थरों को, मंदिरों को और उन पुजारियों को दसवन देते हैं। आगे उसका फिर खुलासा करते हैं। सतगुर कहे और सत तीरथ में तुझ करा देखिया अनकिया पानी किया पारा ए उजारा घर का परो राला और तक तीर्थ में ढूंढ कर देखिया मुर्शिद फरमाते हैं अने किया पानी किया पान ए उज्जड़ घर का प्रणला से कैसा पावे मान। फरमाते हैं मैं ये 68 तीर्थ ढूंढ ढूंढ के कि यहाँ कोई सच्चाई है, कोई सत्य है इस तीर्थ में। कहाँ तो पानी और कहाँ तो पत्थर। गंगा में पानी, जमुना में पानी, सरस्वती में पानी। तो ये पानियों के अंदर नहा के वो लोग अपने आप को पाक समझ बैठते हैं और या फिर पत्थर की पूजा करते हैं, पत्थर की मूर्तियों की या पत्थर की। तो फिर फरमाते हैं ये तो ऐसा हुआ है कि एक घर उजड़ गया, घर वाले सब चले गए। अब उस घर में कोई मेहमान बन के आवे तो उसका स्वागत वेलकम कौन करे। तो ये जो सब 68 तीर्थ हैं ये उजड़े हुए घर हैं, अंदर मालिक सेठ तो है ही नहीं, सेठ तो जमात खाने में बैठा है। सतगुर कहे घर माँ तीरथ सना भूख है अनि घर माने दारा माधुआरा घर माहे देवारा अनि घर माने भोगा चांदीदार रे खाई घर माने भोगा चांदीदार। ये ऊपर नीचे दो पाठ ऐसे एक जैसे हैं। सतगुरु कह रहे घर में तीर्थ सन्मुख है अने घर में धर्म द्वार, घर में देवल पूजिए अने घर में मुकत दीदार। यहाँ घर मतलब कि तुम्हारे घर में, तुम्हारे पास सच्चा हजर इमाम बैठा है, तुम्हारा तीर्थ तुम्हारे सामने है, तीर्थ सन्मुख है, तुम्हारे सामने है। घर में धर्म द्वार, तुम्हारे खुद के घर के अंदर धर्म दीन की जगह है। तुमको ये 68 तीर्थ में जाने की जरूरत नहीं। घर में देवल पूजिए, तुम अपने घर के अंदर, अपने जमात खाने के अंदर जाके पूजा इबादत करो। अने घर में मुगत दीदार, इस घर में तुमको, इस जमात खाने के अंदर तुमको मुक्ति और मौला का दीदार मिलेगा। दूसरा पाठ लगभग ऐसा ही है लेकिन थोड़ा मतलब फर्क है। घट ऊपर घर नीचे घट।
सतगुरु कहे रे कत माहे तीरथ सना मूक है अनिगत माहे जाया माधुवार कत माहे देवाला को की अनिगत माहे मूगा चालीदा रे हाय गजमा के मूगा चालीदा। श्लोक की अमुक ऐसी किताबें मेरी नजर से गुजरी हैं कि जिसमें 119 पाठ लिखे हुए हैं। ये किताब जो मैं अभी पढ़ रहा हूँ इसमें 120 पाठ हैं। किसी भगत ने जब कॉपी की तो उसने देखा कि ये 2 पाठ एक ही तरीके हैं, लेकिन एक तरीके नहीं हैं। एक पाठ में है घर, दूसरे पाठ में घट, दोनों के अंदर तफावत है। देखो ऊपर पीर ने फरमाया कि 68 तीर्थ मैंने ढूंढ के देखा, पानी और पत्थर की पूजा होती है, जीती जागती जोत नहीं। उनको फिर वो लोग 10 साल अपनी कमानी रोजी में से ज़कात कर देते हैं। इनका कहना यह है कि ये चीजें तुम्हारे घर में है, तुम्हारे घर में है, तुम्हारे सामने है, तुमको वहां जाने की जरूरत नहीं। अभी नीचे के इस पाठ में फरमाते हैं, सतगुरु कह रहे घट माहे तीरथ सन्मुख है, अने घट माहे धर्म द्वार, घट माहे देवल पूजिए, अने घट माहे मोगत दीदार। पहले पाठ में फरमाया कि तुम्हारे घर में है, यहाँ घर से मतलब कि तुम्हारे पास है, जमात के अंदर है। अब फरमाते हैं घट तुम्हारे दिल के अंदर तीर्थ यात्रा सामने है। हमारा तीर्थ क्या है? हजर इमाम तो देखना हमारा तीर्थ। तो फरमाते हैं तुम्हारे अगर ईमान है, हजर इमाम तुम्हारे घट में बैठा है तो तुम्हारे घट में तीर्थ बैठा है, उस घट के अंदर जमात खाना है, वही इबादत की जगह है तुम्हारा घट। घट में देवल पूजिए, अपने घट के अंदर जमात खाना बनाओ दिल के अंदर, तो घट के अंदर ही तुम्हारे दिल के अंदर तुमको मुक्ति मिले और मौला का दीदार मिले। छेला पाठ अभी हम पढ़ते हैं 82वां। सतगुरु कहे रे करौ पर छे मादीवरो अनिमाने का वीरात एको गज घोड़ा बहारता अने दिलनु कासल झावे साथ रे हाय दिलनु कासल झावे सतगुरु कह रहे घर ऊपर जेम दीवड़ो अने माहे काली रात ए फोकट धोना बाहर का अने कासल जावे साथ। एक आदमी गुस्ल करता है, स्नान करता है, साबुन लगा लगा के अच्छी तरह से बदन को साफ करता है, लेकिन दिल के अंदर तो मैल फंसी हुई है, बात छोड़ दो। तो यहाँ इशारा करते हैं, आमतौर पर हिंदू लोग हैं ना, हर रोज सुबह वो अपने देवल को धोते हैं। तो कहते हैं कि घर ऊपर जमदी बड़ा, एक बत्ती लेके हम घर के बाहर लटकाएं, लेकिन घर के अंदर तो अंधेरा है। ऐसा ही ये बात है कि एक आदमी जाहिर की बंदगी इबादत करता है, लेकिन दिल नापाक और गंदा है, तो अंदर की जो कासल है, कासल कहते हैं मैल को, अंधेरे को, वो तो साथ रहने वाली है। घर ऊपर जेम दीवड़ा ने माहे काली रात, ऐसा ही फोकट धोना बाहर का अने कासल जावे साथ। बाहर से भले धोते रहो, लेकिन अंदर का जो मैल और अंदर का अंधेरा है वो तो साथ रहने वाला है, वो तो नहीं मिटता।
इसके आगे जो पाठ आएंगे नेक्स्ट बैठक में हम पढ़ेंगे, उसमें बहुत मजा आएगा इंशाल्लाह। सतगुरु कह रहे गंगा जमुना सरस्वती अनंत महे नहीं है पूरा संजोग, तो ये अंतर दाग ना उतरे, पछे लीला करावे भोग रे, पछे लीला करावे भोग। मुर्शिद फरमाया हिंदुस्तान के अंदर लोग गंगा जमुना सरस्वती ये 3 पवित्र दरिया जो हैं उधर उनकी नदियां, वहाँ तीर्थ यात्रा पे जाते हैं, वहाँ नहाते हैं और नहाने के बाद ऐसा समझते हैं अपने आप को कि हम लोग पवित्र पाक हो गए। लेकिन मुर्शिद फरमाते हैं गंगा जमुना सरस्वती में जाके नहाते हैं तो ये अंतर दाग न उतरे, गट के अंदर जो बदियां बुराइयां हैं वो तो उस नहाने से नहीं मिटती, वो तो ऐसी ही रहती हैं, शरीर पवित्र होता है। और कहते हैं कि उसके अंदर पूरे संजोग और पूरे विश्वास के साथ नहाते हैं, मगर समझ नहीं, उनको बातों का ख्याल नहीं, अंतर के दाग ऐसे ही रहते हैं। नहाने के बाद वो लोग लीली चीजें जो पकी हुई ना होवे वो खाते हैं, लीला करावे भोग। लीला यानी ग्रीन वेजिटेबल्स, वो चीजें जो कच्ची खाई जा सकती हैं। यात्रा के बाद वो लोग ऐसा खाना खाते हैं जो आग पे पकाया ना होवे, फ्रूट है या वो वेजिटेबल जैसे कि मूड़े, गाजर, काकड़ी, ऐसी चीजें वो लोग खाते हैं। तो ये समझते हैं कि हम लोग पवित्र हुए और लीली चीजें खाने से हमारा अंतर भी लीला हुआ। लेकिन मुर्शिद कहते हैं कि अंतर के दाग, अंतर की बदियां बुराइयां तो ऐसी की ऐसी हैं। सतगुरु कहे सतगुरु कह रहे तीर्थ त्रिवेणी मनाइए अने जमपिए अजमपिया जा, 5 पवित्र कीजिए तो कुल ना जावे पाप। ये जो त्रिवेणी तीर्थ है वो हमारी गत है, जमात है। शाम को सुबह को मुखी का मड़िया बैठ के शाह पीर के फरमान से जमात बना के दुआ बंदगी करते हैं। इसको हमारे गिनानों ने तीर्थ त्रिवेणी कहा। इसको क्यों त्रिवेणी कहा? इसलिए कि जमात खाने में आने से भूतकाल के यानी पास्ट के गुनाह मुआफ होते हैं, प्रेजेंट के गुनाह भी मुआफ होते हैं, नेकियां मिलती हैं। और जब भी पास्ट के गुनाह माफ हुए, प्रेजेंट के गुनाह माफ हुए और हमने इबादत बंदगी की तो हमारा फ्यूचर ब्राइट और अच्छा पवित्र हुआ। जैसे 2 नदियां मिलती हैं
اور ایک تیسری ندی نکلتی ہے تو اس جگہ کو میٹنگ پلیس کو تروینی کہا. گنگا اور جمنا جہاں ملتی ہیں اور وہاں سے سرسوتی نکلتی ہے اس جگہ کو تروینی کہتے ہیں. وہاں نہانے سے گنگا اور جمنا اور سرسوتی تینوں کا لابھ ملتا ہے، لیکن ہمارے پیروں نے گنانوں کے اندر اس تروینی کو گت جماعت کہا. تو مرشد فرمایا کہ تم تیرتھ تروینی مانا آئی ہے، جماعت کے اندر آ کے گناہ کی معافی مانگو، بندگی عبادت کرو، انے جمپیے اجمپے آجاب، جیب کے بغیر، جیب کو ہلائے بغیر اپنے من کے اندر بیت الخیال کے بول کا جاپ کرو، بیت الخیال کی عبادت کرو، اور 5 پوتر کیجیے، آنکھیں، منہ، کان، ہاتھ، پاؤں، ان 5 کو پاک بناؤ. آنکھوں سے گناہ نہ کرو، کان سے نندا وغیرہ سن کے، کسی کی برائی سن کے گناہ نہ کرو، منہ سے جھوٹ بول کے، کسی پہ آروپ لگا کے، کسی کے اوپر آڑ پمپاڑ چڑھا کے، نندا کر کے گناہ نہ کرو، ہاتھ سے گناہ نہ کرو، پاؤں کو بھی گناہوں کی جگہ کے اوپر مت لے جاؤ. 5 پوتر کیجیے، آنکھوں کو پاک بناؤ، کانوں کو پاک بناؤ، منہ سے پاک چیز بولو، ہاتھ سے پاک کام کرو، پاؤں سے بھی پاک جگہ کے اوپر جاؤ. تو فرماتے ہیں کڑ نہ جاوے پاپ، تمہاری کڑ، تمہارے باپ دادا وغیرہ یہ جو کڑ ہے، تمہارے اچھے خاندان کے گناہ مولا بخش دے گا. اگر تم پوتر ہو گئے تو تمہارے کارن سے تمہارے ماں باپ دادا پردادا، تمہاری جو کڑ ہے نا اس کے پاپ جائیں گے. 5 پوتر کیجیے کا ایک دوسرا مطلب بھی ہے. وہ 5 چیزیں ہیں: ست، صبوری، کھمیا، دیا، ایمان. یعنی سچ بولو، اپنے وانی کو، بول کو پاک بناؤ. صبر کرو تو سچی ریت کا صبر کرو. کھمیا کرو، دوسرے کی بدیاں برائیاں، دوسرے نے تمہارا کچھ خراب کیا تو اس کو ٹالریٹ کرو، کھما کرو، وہ بھی سچے ریت سے کرو. اور دیا بھاونا رکھو تو وہ بھی نسوارتھ پنے رکھو. اور اپنا جو ایمان ہے وہ بھی بالکل پاک رکھو، منہ کا نہیں، سچائی کے ساتھ ایمان ہوئے. تو ست، صبوری، کھمیا، دیا، ایمان، یہ 5 بھی اس کا مطلب ہوتا ہے کہ تم 5 چیزوں کو پوتر بناؤ. اگر وہ چیزیں، ہماری آنکھیں، ہمارے کان، ہمارا منہ، ہمارے ہاتھ، ہمارے پاؤں، اگر یہ 5 پوتر ہو گئے تو ست، صبوری، کھمیا، دیا، ایمان وہ خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے اعمال کا آدھار ہماری یہ 5 چیزوں کے اوپر ہے. اور وہ پیچھے نیت جب اچھی ہوتی ہے، آدمی کے خیال وچار پوتر ہوتے ہیں تو وہ بد نظری نہیں کرے گا، وہ بدگوئی نہیں سنے گا، وہ منہ سے خراب بد نہیں بولے گا، ہاتھ پاؤں سے بھی کوئی بدی برائی نہیں کرے گا، تو وہ گناہ نہ کرنے سے سہر رات ان میں پاک بن جاتا ہے. تو مرشد فرمایا گرتی صدر دین کہ تمہاری سارے اکھ کٹمب کے گناہ مولا معاف کر دے گا. ستگر کہہ رے پر نندا ناراض کرے، انکاری آجا ریوات، تے نرگ پاری جیوا ہوتا تاروں، پچھی ایک تیرا پوریا نہیں تا گھرے، آئی ایک تیرا پوریا نہیں تا. સદગુરુ કહે રે પર નિંદા નર જે કરે અને કરે અજાણી વાત તે નરગે પડે, જીવ પોતા તણો પછી પોતર પુરિયા નહીં સાથ. जो आदमी निंदा करे, बदगोई करे, बैक बाइटिंग इंग्लिश में बोलते हैं, एक आदमी हाजिर नहीं है, उसकी गैर हाजिरी में हम उसकी बदियां बुराइयां लोगों के अंदर चर्चा करें, ये निंदा है.
قرآن شریف نے نندا کے لیے بہت برے شبد کہے ہیں. ایسا فرمایا اللہ نے کہ جو آدمی نندا کرتا ہے وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتا ہے. اس کو بہت برا کہا. نندا کو ہر مذہب نے وکھوڑا ہے. فرمایا مرشد نے کہ جو آدمی پار کی نندا کرے اور اس کے اوپر آڑ چڑھاوے یعنی بلیم کرے, اجانی بات کرے, جو بات نہیں بنی وہ اس کے سر کے اوپر بھی فلانے نے ایسا کہا, اپنے من سے گھڑ کے اجانی بات کہی یا لوگوں سے سن کے اس کو ریپیٹ کیا تو وہ بھی اجانی ہو گئی, اس نے تو نہیں دیکھا. تو یہ چیز ایسی ہے کہ بعض دفعہ انسان اپنے بیوقوف سے, اجانتا سے گناہ میں پھنس جاتا ہے. مومنوں, بہت دفعہ انسان کی آنکھیں کوئی چیز دیکھتی ہیں نا تو بھی دھوکہ کھا جاتی ہے. آدمی دیکھ کر بھی بھول کر سکتا ہے. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے باہر تھوڑی دور گئے تھے, گرمی بہت تھی. مکہ تھوڑی دور تھا, لگ بھگ آدھا پونا مائل تھا. تو 8, 10, 15 جھاڑ تھے. ایک جھاڑ کے نیچے رسول خدا زمین کے اوپر سو گئے, تھک گئے تھے, گرمی بہت تھی. جھاڑ کی ٹھنڈک والی چھاؤں میں نبی صاحب سو گئے. اچھی گہری نیند آ گئی. نبی کا ایک دشمن تھا, اس کا نام تھا واشی. وہ اونٹ کے اوپر آ رہا تھا. اس نے دور سے دیکھا کہ محمد سویا ہے تو اس کو تھوڑی شرارت سوجی. جلدی سے جا کے ایک دوست کو ساتھ لایا, سوکھا گھاس اکٹھا کیا, ڈوری سے باندھ کے ایک باڈی کا آکار بنایا, اس کو ایک عورت کے کپڑے پہنائے اور نبی صاحب کے پاس جا کے وہ گھاس کی بنی ہوئی عورت کو سلا دیا. گام میں جا کے کچھ 5-25 مسلمان, اس کے ساتھ دوسرے بھی ان کو اکٹھا کیا. تمہارا نبی دیکھو دیکھو دیکھو, تمہارا نبی, آؤ آؤ ادھر. لے کے آئے. دور سے بولا دیکھو وہ ہے محمد. دیکھا اس کے بازو میں ایک عورت سوئی ہوئی ہے. بے شرم, پبلک کے اندر اس طرح سے ایک غیر عورت کے ساتھ سویا ہے. اب وہ جو لوگ نوے مسلمان ہوئے تھے ان کا تو ایمان چلا گیا. ارے ہاں, آنکھ سے دیکھا ہے. وہ تو ناراض ہو کے افسردہ ہو کے چلے گئے اور ان کا ایمان بھی چلا گیا. انہوں نے جا کے گاؤں میں بات کی تو جو اچھے تھوڑے پکے مسلمان تھے ان کو بلا رہے, تم کو کوئی دھوکہ کیا ہوا؟ میں اپنی آنکھ سے دیکھ کے آیا. اور بات سچی ہے, آنکھ سے دیکھا. آخر مدینے کے اندر ہو آ گیا. بہت سے لوگ آئے. ابھی نبی صاحب تھکے ہوئے بہت تھے. آخر تو انسان بھی تھے نا, خوب گہری نیند سوئے ہوئے تھے. یہ لوگ بہت ہو گئے اکٹھے, باتیں شور بکور شروع ہو گئی. نبی کی آنکھ کھلی تو دیکھا بہت سے آدمی ہیں. اٹھ کے بیٹھے جبھی تو بازو میں دیکھا تو ایک عورت سوئی ہے. پہلے تو ذرا ہٹ گئے, لیکن بعد میں کیا ہوا کہ اس کے وہ جو کرتا قمیض پہنی تھی لمبے اس کے بازو, تو اس میں سے کچھ گھاس کے ٹکڑے دکھے. تو نبی صاحب نے کپڑا اٹھایا تو منہ تو تھا نہیں, گھاس کا تھا. رسول پاک اٹھ کے پاؤں سے ایک زور کی ٹھوکر ماری, وہ گھاس چھٹا ہو گیا. تو جو لوگ تھے انہوں نے دیکھا اور ہنسنے لگے. اب جن لوگوں نے یہ گھاس کی عورت کو چھوٹا ہوتے دیکھا وہ تو سمجھے کہ کسی دشمن نے جوک کیا ہے. لیکن پہلے جو لوگ اپنی آنکھ سے دیکھ کے مکہ چلے گئے ان کا ایمان تو خلاص ہو گیا. اب یہ اس کو بہتیرا بولتے ہیں کہ بھئی وہ گھاس کی عورت بنی ہوئی تھی. ارے نہیں گھاس کی کیا, میں اپنی آنکھ سے دیکھا, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. تو اس طرح بہت دفعہ آدمی اپنی آنکھ سے بھی دیکھ کے دھوکہ کھا سکتا ہے. تو جو چیز ہم نے آنکھ سے نہیں دیکھی اس کے اوپر ہم کیسے بھروسہ کریں؟ یہ نندا کی بات کرتا ہوں کہ کسی آدمی نے کسی آدمی کی بات کی, فلانا ایسا. اب ہم نے اس کو دیکھا نہیں,
لیکن لوگوں کی بدیاں برائیاں لوگوں کے اندر سے سن سن کے بیک بائٹنگ کر کے غیبت نندا بدگوئی کر کے ہم سن کے دوسروں کو سناتے ہیں، بہت بڑا گناہ ہے۔ عبادت کرنے والے کے لیے یہ چیز بالکل برابر نہیں۔ وہ آدمی کتنی بھی عبادت کرے گا اس کی عبادت کا کبھی پھل نہیں ملے گا۔ نندا کو ہمارے پیروں نے بہت سے گنانوں میں، قرآن شریف میں، رسول اللہ نے حدیثوں کے اندر، وید میں، گیتا میں، رامائن میں، دنیا کی ہر ایک مذہب کی چوپڑی میں نندا کو بہت کنڈیم کیا گیا ہے۔ تو پھر بھی فرماتے ہیں جو پار کی نندا کرے اور اجانی واد کرے وہ نرک میں پڑے، دوزخ میں پڑے، دکھ میں پڑے، آگ میں پڑے، خود بھی وہ جلے۔ فرمایا تو پھر وہ اکوتر پوریاں اس کی جو اولاد ہے، بیٹا، اس کا بیٹا، اس کا بیٹا، اس کا بیٹا، اس کو پوریاں کہتے ہیں۔ ہماری انگلی میں 3 بھاگ ہے نا، اس کو پور کہتے ہیں، انگلی کے پور۔ تو جو بیٹا ہے ایک نسل ہے، یہ ایک پوری ہے، اس کے بعد دوسری جنریشن ہے وہ دوسری پور ہے۔ تو پھر فرماتے ہیں 71 پوریاں، تمہاری 71 جنریشن، ان کے جو ثواب اور نیکیاں ہوں گی وہ تمہارے ساتھ، تم کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ملے گا۔ اور ایک دوسرے گنان میں ہماری آرتی کے اندر بھی ہے کہ جو آدمی نیکی کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، تو اس کی بندگی عبادت کا فائدہ 71 پوریوں کو ملتا ہے، اس کی آل اولاد کو جنریشن بائی پن ملتا ہے۔ بہت سے گنانوں میں 71 ہے، لیکن جونے پرانے گرنتھوں کے اندر ایک لوتر ہے، ایک لوتر کہتے ہیں 101، 101 کو۔ ابھی معلوم نہیں کہ کتنے 100 برس پہلے یا پیروں کے گنانوں کے بعد ایک لوتر کا 71 ہوا، یا 71 سچا ہے یا ایک لوتر سچا ہے، یہ تو معلوم نہیں، لیکن منیمم کبھی لو تو 71 تو کھڑے۔ تو پیر کا کہنا یہ ہے اگر تم گناہ کرو گے اور پرٹیکولرلی نندا کرو گے تو تمہاری جو آل اولاد کی نیکی ہوئے گی تم کو اس کا فائدہ نہیں ملے گا۔ اوپر آیا ہے اگر تم 5 کو پوتر کرو گے، اگر تم بندگی عبادت کرو گے تو تمہارے باپ دادا کی جو کل ہے، خاندان ہے، اس کو اس کا ثواب ملے گا۔ اسی طرح سے اگر تم اچھے بنو گے تو تمہاری آل اولاد کی نیکیوں کا ثواب بھی تم کو ملے گا۔ جیسے تمہاری نیکی کا، عبادت کا ثواب تمہارے باپ دادا کو ملتا ہے تو تمہاری آل اولاد کا ثواب بھی تمہیں ملے گا۔ لیکن تم جو کبھی نندا کرو گے تو وہ ثواب نہیں ملے گا۔ ستگور کہے ذکر جلاوے جیورا، انی دل بھیتر جمپے صاحب جی کو دھام، اے دیا سمرا کی پریتا کرو، پچھی آنچ کا ری نارائن رے، ہائی آنچ کا ری نارائن۔ ستگور کہہ رہے ذکر جے لاو جی وڑا، انے دل بھیتر جپیے صاحب جی کا نام، اے دیا سمرت کی پریت کرو، پچھی انت کالے نارائن۔ بہت اچھے شبد کہے۔ فرماتے ہیں کہ اے جیوڑا، اے انسان، مولا کا ذکر کرو، بندگی کرو، اپنے دل کو مولا کی عبادت میں، اس کے ذکر کے اندر مشغول رکھو۔ اپنے دل کے اندر، من کے اندر لوگوں کو دکھائے بغیر، کسی کو پتہ نہ لگے، اس طرح مولا کو انتر میں یاد کرو۔ اوپر ایک پاٹ میں آیا تھا کہ اس طرح تم یاد کرو کہ تمہارے کان کو بھی پتہ نہ لگے۔ اپنے من میں مولا کو یاد کرو، اس کا چالو ہر دفعہ ذکر کرو۔ حضرت امام کے بیت الخیال کے ایک فرمان میں ہے کہ صبح کی عبادت 1 گھنٹے کی ہے، مگر باقی کے 23 گھنٹے بھی آخا دن تم کوئی نہ کوئی مولا کا نام اپنے من کے اندر رٹن کرتے رہو۔ مولا فرماتے ہیں یا اللہ یا اللہ یا اللہ، ایسا بولو، یا علی بولو، یا محمد بولو،
जो भी नाम तुमको मौला के नामों में पसंद हो उसको चालू सारा दिन जिक्र करते रहो, सलवात पढ़ो, अली अली करो। तो मतलब कि सारा दिन मौला की याद में गुजारो। जिक्र जो है अरबी जबान का लफ्ज है और अरबी के अंदर किसी को याद करना उसको जिक्र कहते हैं। तो जिक्र का मतलब मौला की याद में तलीन रहो सारा दिन। जिक्र जे लावो जीवड़ा अने दिल भीतर जपिए साहिब जी को नाम। ए दया समर्थ की प्रीत करो इस मौला की जो रहम करने वाला साथी है, रहीम और तुम्हारा साथी है। दया समर्थ की प्रीत करो, रहम करने वाले की मोहब्बत करो। पश्यंत काले नारायण, फिर जब तुम्हारी मौत का वक्त आएगा आखिरत के अंदर, वो तुम्हारा साथी होगा, वो तुम्हारा हाथ पकड़ेगा, वो तुम्हें मिल जाएगा। इसका एक मतलब ये भी होता है कि पश्यंत काले नारायण यानी तुम उसके साथ मिल जाओगे मौला के साथ। सतगुरु कहे रे पूरी प्रीते पियो मरे अनिवार्य प्रीते दू राज होया शतमधी સદગુર કહે રે પૂરી પ્રીતે પીયું મળે અને વન પ્રીતે દૂર જે હોય જલ મધે જેમ કમલડી तेने अंग न भेटे तोए। कितनी अच्छी दलील दी है पीर ने। फरमाते हैं कि जब तुम्हारी प्रीत मौला के साथ संपूर्ण होगी, पूरी मुकम्मल कंप्लीट सच्ची प्रीत होगी, तो वो तुमको मिल जाएगा। तुम मौला के साथ मिल जाओगे, यूनाइट हो जाओगे, उसमें पनाह हो जाओगे। और अगर मन के अंदर प्रीत नहीं, अगर मन में मौला की मोहब्बत नहीं, तस्बीह निकालो, दुआ पढ़ो, कुछ भी करो, तो वो ऊपरी चीजें हैं, मौला दूर हो जाएगा। वन प्रीते दूर जो होए, सच्ची मोहब्बत होगी तो तुम्हारे पास आएगा। अगर तुम्हारे दिल में प्रेम नहीं तो दूर हट जाएगा। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि एक दिन वजीर रहीम बसरिया को फरमान फरमाया, बड़ी उम्र का कोई आदमी इधर मुझे दिखता नहीं कि जिसने वजीर रहीम बसरिया को देखा हुए। 1925 में दारुस्सलाम के अंदर वजीर रहीम बसरिया मौला के साथ इधर आए थे। मौला दारुस्सलाम के अंदर 15 दिन ठहरे थे। दुबले पतले और छोटे कद के आदमी थे, लेकिन बड़ा खूबसूरत आदमी था वजीर रहीम बसरिया। उनकी 2 घरवालियां थी और छोटी वारिस यानी आज भी जीती है, मौला उसको सलामत रखे कराची के अंदर। ये वो भाई है जिसको कराची का आखिर पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है। वारिस यानी गुल शक्कर माँ अभी भी है, बड़ी आबिद औरत है। थोड़े बरस पहले मौलाना हाजिर इमाम उधर आए, कराची के अंदर काफी दिन ठहरे और मौला की 13 दिसंबर होने वाली थी। उसके पहले 2-4 रोज साहब कहते हैं कि बहुत टाइम हुआ, खड़ा कर जमात खाने में सब फरमान करते हैं, बहुत टाइम हुआ, मैं इधर पाकिस्तान की मुसाफरी कर रहा हूँ, अब मुझको मेरे बच्चे याद आते हैं। तो ये वारिस यानी गुल शक्कर माँ सामने बैठी थी, मन में कहती है शारीरिक बच्चा तो के याद अचलता नहीं, ऐसी रूहानी बच्चा ये इन करता हूँ वधारे। तो इमीडिएटली मौला उसकी तरफ देखे, वो तो मन में सोच रही थी, साहब उसकी तरफ आंख में आंख डाल के हंस के साहब कहते हैं मेरे को रूहानी बच्चे भी याद है। तो वारिस यानी गुल शक्कर भाई का हामिद वजीर रहीम बसरिया इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह का बहुत प्यारा था।
सब फरमाया वजीर, बहुत से लोग हमारे से बहुत दूर हैं शारीरिक हिसाब से, लेकिन जब वो मुझे याद करते हैं मैं उनके नजदीक हूँ। भले वो दूर हैं लेकिन मेरे पास है। लेकिन बहुत से लोग इधर सामने बैठे होते हैं, बहुत दूर होते हैं। उसका ये मतलब है प्रीत करो तो कभी वो 10,000 मील भी दूर जाहिर बहाने बैठा है तो मौला दूर नहीं, वो बाजू में है। एक पिछोदर दिन का एक कच्ची गिनान है, फरमाया जे वसन से कोसड़े से मुझे हैड़े में वसन। 100 कोस रहने वाले मेरे पास हैं, मेरे नजदीक हैं, मेरे दिल में बसते हैं। ये जो प्रीत और मोहब्बत है वो पानी के ऊपर रहता है, लेकिन उसके जो पंखड़ियां हैं वो पानी से भीनी नहीं होती। तेने अंग न भेटे तोए। कमल पानी में रहता है, लेकिन कमल का जो फिजिक है, कमल के फूल की जो पेटल्स हैं, पंखड़ियां हैं, उसको पानी नहीं लगता। यानी इसके दो तरह के मतलब होते हैं। एक आदमी जो जमात खाने आता जाता है, जाहिर में तस्बीह निकालता है, दुआ बंदगी सब कुछ करता है, लेकिन मन में अगर प्रेम नहीं तो वो ऐसा ही है कि पानी में कमल है लेकिन उसका अंग भीजता नहीं। ऐसी एक मिसाल, ऐसी दलील पीरों ने दूसरे तरीके से दी है कि जो मोमन है वो दुनिया में रहता है कमल की तरह, लेकिन दुनिया के गंदगी से, दुनिया की बदियों बुराइयों से उसका अंग भीना नहीं होता। तो पीर किधर कहते हैं अगर तुम्हारे दिल में मौला की मोहब्बत नहीं तो तुम जो कुछ भी करो तो भी तुम दूर हो, तुम्हारे अंतर की भेजना नहीं होएगी। सतगुर गहरे फल का माहे भाव का अनिपारी प्रेम को घाया जो पीरा होवे प्रेम की तो સદગુર કહે રે ભલકા વાગે ભાવ का અને પડે પ્રેમ के घाय जो पीड़ा होवे प्रेम की तो नैने नींद न आए। भलका वागे भाव का, उमंग पैदा होवे, भाव की, मौला की मोहब्बत की उमंग पैदा होवे, अने पड़े प्रेम का घाय, और प्रेम के अंदर चोट जो लगती है मन की, मन के अंदर वो चोट लगे, उमंग पैदा होवे, एक्साइटमेंट होवे, प्रेम की चोट लगे। जो सच्ची प्रेम की पीड़ा होती, कोई जगह चोट लगे तो दर्द होवे ना, तो प्रेम की भी पीड़ा होती है। मैं समझाऊंगा आपको कि पीड़ा क्यों कहा। तो फरमाते हैं जो पीड़ा होवे प्रेम की तो नैने नींद ना आए। दुनिया के अंदर जब इंसान के शरीर में कोई दुख हो यानी पेन होवे तो नींद नहीं आती। सिर दुखे, पेट दुखे, शरीर में, पाँव में, अंग में, किधर भी दर्द होवे, पेन होवे तो आदमी को नींद नहीं आती। तो फिर फरमाते हैं जब भी प्रेम की पीड़ा होती तो आंखों में नींद नहीं होती। यहाँ नींद से मतलब और प्रेम की पीड़ा का मतलब समझना बहुत अच्छा है। देखो मोमिनो, नींद का मतलब गफलत, बेदरकारी, धर्म कर्म नहीं किया, दुआ पढ़ने में बेदरकार रहे, कभी पढ़ी कभी न पढ़ी, 10 वक्त कभी थोड़ी बहुत दे दी कभी न दी, दुनिया के अंदर पड़े रहे, किसी दिन कोई यार दोस्त मिल गया तो जमात खाने भी नहीं आए। ये जो हमारे धार्मिक फर्ज हैं उनके अंदर हम अधूरे और बेदरकार रहते हैं, ये नींद है। और पीड़ा क्या है?
جب یہ چوٹ لگتی ہے تو پیڑا ہوتی ہے. دنیا کے اندر جس کو ہم بہت پیار کرتے ہیں جیسے ہماری اولاد ہے, بعض ایسے لوگ ہیں کہ ان کا پریم اولاد سے, گھر والی سے, کہ شوہر سے یا کسی اور سے, ان کا پریم پیسے کے اوپر بہت ہوتا ہے. وہ کیسے آدمی ہیں کہ ان کی ساری زندگی کا دھیے ایک ہی چیز ہے, پیسہ, اور ایک دمڑی چلی جاتی ہے تو جان نکل جاتی ہے. یہ پیڑا ہے. جس کسی کے ساتھ ہم کو پریم ہوئے, مال کے ساتھ پریم ہوئے, تو مال کے نقصان سے پیڑا ہوتی ہے, دکھ ہوتا ہے. اولاد کے ساتھ پریم ہوتا ہے تو اولاد کو کوئی بھی تکلیف ہوتی ہے تو پیڑا ہوتی ہے. اگر انسان کو خود کے ساتھ, اپنے من کے ساتھ, شریر کے ساتھ سواسمرتی پیدا ہو جاتی, ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو خود کی عبادت کرتے ہیں, خود کو ایڈور کرتے ہیں, تو ان کو کوئی نقصان ہوتا ہے تو ان کو پیڑا ہوتی ہے. اگر مولانا حضرت امام کے ساتھ ہمارے پریم ہو گیا تو مولا کی کوئی بھی ایسی چیز کہ جس میں مولا دور ہٹ جاوے, جدائی فیل ہوتی ہے, یہ پیڑا ہوتی ہے. ظاہر کے اندر ہم اس میں دور ہوتے ہیں, کبھی باتوں میں بھی دور ہو جاتے ہیں. دنیا کی کوئی بدی برائی کر ڈالی اور جب یہ سمجھ آئی تو مومن کو بہت دکھ ہوتا ہے, میرے سے یہ بھول کائے کو ہوئی, یہ گناہ کیوں ہوا. کبھی کبھی انسان صبح کی عبادت میں سو جاتا ہے, نیند چڑھ گئی, 5 بجے آنکھ کھلی, عبادت کا وقت تو نکل گیا. اب جو سچا پریمی ہوتا ہے نا, اس کو اتنا دکھ لگتا ہے, اتنا دکھ لگتا ہے کہ جیسے بہت بڑا نقصان ہوا. آج میں سو کیوں گیا, آج نیند چڑھ گئی, یا مولا بہت اپرادھ ہو گیا. اپرادھ یعنی گناہ ہو گیا, بھول ہو گئی. روتا ہے بیچارہ, سارا دن اس کو مزہ نہیں آتا. یہ پریم کی پیڑا ہے, یہ چوٹ لگتی ہے. ایک بڑا عابد تھا, ایک دن ایسا ہی ہوا کہ وہ سو گیا. ابھی وہ عبادت بہت کرتا تھا, تو جس طرح سے دنیا کے چور مالداروں کے پیچھے رہتے ہیں, ایسا ہی عبادت کرنے والوں کے پیچھے شیطان لگا رہتا ہے. اور جب بھی اس کا ڈکاؤ لگتا ہے تو وہ چرا لیتا ہے. تو ابھی اس کی چوری کیا ہوتی ہے, شیطان کا کام کیا ہے کہ ہم کو عبادت سے روک ڈالے. تو اس کی عبادت بہت تھی, تو شیطان نے اپنے جو اس کے آرمی والے تھے, آفیسر تھے, ان کو بلایا کہ بھئی یہ فلانا آدمی اتنی عبادت کرتا ہے, تم اس کو بلا نہیں سکتے, کیا کرتے ہو؟ کہتے صاحب وہ بڑا تیز ہے, ہمارے بلانے میں آتا ہی نہیں. کہتا یہ تو ظلم کی بات ہے, اس کو ضرور بلاؤ. بہت جب کوشش کی تو بھی نہیں بھولا, تو شیطان خود آیا. ابھی خود تو طاقت والا تھا, اس کو سلا دیا. اب وہ جو اٹھا تو اتنا رویا, سارا دن کھانا نہیں کھایا, سارا دن گناہ کی معافی مانگتا رہا, سارا دن اللہ کو یاد کرتا رہا. دوسری رات 4 بجے یعنی عبادت کے ٹائم پہ شیطان خود آیا اور اس کو اٹھایا. کہتا بھائی اٹھو. ارے تو کون مجھے اٹھانے والا؟ کہتا میں شیطان. تو مجھے جگانے آیا آج, یہ کیا بات ہے؟ کہتا صاحب گئی کل میں نے آپ کو بڑی محنت کر کے سلا دیا, لیکن آخا دن جو تم توبہ بندگی کرتے رہے تو خدا نے تم کو 1 کے بدلے میں 100 گنا زیادہ ثواب دیا. ابھی یہ تو میرے سے نہیں دیکھا جاتا, اٹھو تم اپنی بندگی کرو. تو جو آدمی عابد ہے, مولا کا پریمی ہے, جب اس سے کوئی بھول ہو جاتی نا تو اس کو اتنا دکھ لگتا ہے. اسی دکھ کو پریم کی پیڑا کہتے ہیں. یہ چوٹ جب دل پہ لگتی ہے تو پیر فرماتے ہیں میں نے نندرا نہ آوے, پھر اس آدمی سے غفلت نہیں ہوتی, بھول نہیں ہوتی. سچ کوئی کہہ رے نیند بیچاری کیا کرے, جو بنا ہو بے ہوشیار, پیو پیو کرتا رہے کماوے, پچھی ہو وی پرہار
वाह, इस पाठ के अंदर बहुत अच्छी, बहुत बड़ी फिलॉसफी की बात कह दी आपको मैं बताऊं। जाहिर का मतलब और है, लेकिन इसी पाठ के अंदर बातुन का मतलब और है। सतगुरु कह रहे नींद बिचारी क्या करे, जो बंदा होवे होशियार, पीऊ पीऊ करता रेनी घुमावे, पछी होवे प्रभात। सिंपल शब्द हैं, समझने में कोई तकलीफ नहीं, लेकिन इसके अंदर जो बातूनी चीज है वो और है। अभी जाहिर का मतलब तो ये है कि अगर कोई आदमी होशियार है, क्लेवर है, तो नींद की गफलत उसको दबा नहीं सकती। वो आदमी सारी रात खुदा ताला के जिक्र में गुजारता है, यहाँ तक कि फिर सुबह हो जाए। ये जाहिरी मतलब, प्लेन मतलब शब्दों का हुआ। अब उसमें बातुन क्या है? नींद बिचारी क्या करे, जो बंदा हो गए होशियार। अगर मोमन क्लेवर और बिल्कुल अच्छा है, तो उस आदमी को शैतान फरेब नहीं दे सकता, गफलत की नींद उसके ऊपर नहीं आ सकती। नींदर भी गफलत दुनिया की भूल चुक लाचार हो जाती है उसके सामने। इमाम सुल्तान अहमद शाह के एक फरमान में है, मौला फरमाते हैं कि मोमन सांप की तरह होशियार होता है, मगर कबूतर की तरह उसका दिल होता है। दिल कबूतर जैसा रखो, अक्ल सांप जैसी रखो। फरमान में दूसरी जगह इस तरह कहा है, और बाइबल के अंदर भी है यही। जीसस ने, ईसा नबी ने ऐसा फरमाया, दिल कबूतर जैसा, अक्ल सांप जैसी बनाओ। सांप बहुत होशियार है, सांप की आंखें बंद होती ही नहीं, और घा करने से पहले सांप घा कर लेता है। सांप बहुत होशियार है, बहुत क्लेवर है। लेकिन मौला फरमाया, अक्ल तो भले सांप जैसी रखो कि तुम किसी के फरेब में ना आओ, लेकिन दिल कबूतर जैसा रखो। कबूतर में सहन शक्ति बहुत है। कबूतर को पकड़ो, शोर बकोर नहीं करेगा, बोलेगा नहीं, गर्दन मरोड़ डालो तो भी आवाज नहीं करेगा। दुख इस तरह उठाओ कि पता भी ना लगे। एक जानवर को पकड़ो तो खूब कां करेगा, टें करेगा। मुर्गी को पकड़ो तो शोर बकोर मचाएगी, लेकिन कबूतर को पकड़ लो, शोर नहीं मचाएगा। मार डालो तो भी शोर नहीं मचाएगा। उसका दिल जो है दुख उठाने वाला है। तो यहाँ नींदर का मतलब गफलत, बेदरकारी। जो सच्चा मोमन है वो ऐसा होशियार है कि दुनिया की बदियां बुराइयां उसके सामने लाचार हो जाती है। मोमन को दुनिया की आकर्षण, टेम्पटेशन, अट्रैक्शन फरेब नहीं दे सकती। उसका मतलब है नींद बिचारी क्या करे, जो बंदा हो गए होशियार। वो आदमी पीयू पीयू करता रेनी घुमावे। हमारी जो लाइफ है ये एक रात है। हमारी लाइफ 50 से 100 बरस के 90 बरस का जो स्पान है ये रात है, और मौत जो है वो प्रभात है, यानी मॉर्निंग है। तो फिर कहते हैं सारी जिंदगी वो मौला के जिक्र में गुजारता है, तो फिर मौत के बाद वो प्रभात यानी नूर में जाता है। ये जिंदगी के साथ इसका बातूनी मतलब लगाया है। सतगुरु कह रे प्रभाते रवि उगियो, अने नव खंड माही हुआ प्रकाश, क्या जोई आते चलो, एम सर्व चपी यूं कहा चरे, खाई सर्व चपी यूं कहा। सतगुरु कह रहे प्रभाते रवि उग्यो અને નવખંડ માહે હુઓ પ્રકાશ, જ્યાં જોઈએ ત્યાં તેટલો એમ સર્વ ઘટ पियो को वास। फरमाते हैं दिन के वक्त सुबह को जब ये सूरज उगता है, निकलता है,
تو جہاں جہاں دیکھو آنکھ لگاؤ چاروں طرف اس کی روشنی، اس کا اجالا پھیل جاتا ہے. جیسے جیسے سورج اوپر آتا ہے سب جگہ اس کا ایکول روشنی کا پرکاش ہوتا ہے. جیاں جوئیں تیاں دیکھ لو ایم سرو گھٹ پیو کو واش. بالکل اسی طرح سے گھٹ گھٹ کے اندر مولا اسی طرح سے ایک سری کی حالت میں بیٹھا ہے. لیکن کوئی آدمی جب اس کے اوپر سورج کا پرکاش پڑے، چھتری لے لیوے، کپڑے کی آڑ لے لیوے یا کوئی چھت کے نیچے چلے جاوے تو پرکاش اور اس کے بیچ میں ایک بلاک آ گیا، اس کے لیے پرکاش بند ہو گیا. تو خدا تعالیٰ کی رحمت سب کے اوپر ایک طریقی ہے، مگر جو آدمی خدا کی رحمت اور خود کے بیچ میں کوئی پردہ ڈال دیتے ہیں، دنیا کی موہ مایا، ممتا کا، گناہ کا، بھول چوک کا، بے درکاری کا، تو خدا کی رحمت اس آدمی تک پہنچتی نہیں. تو اس کے اندر پیر کا کہنا یہ ہے کہ خدا تو رحم رحیمی ہے، سورج کی طرح ہر جگہ سب کچھ اس کی روشنی پھیل جاتی ہے. ہر ایک آدمی کے گھٹ میں بیٹھا ہوا ہے. کوئی بھی آدمی جو محنت کرے، عبادت بندگی کرے، خدا کی رحمت سب کے اوپر ہو سکتی ہے. تمہارے کے اوپر بھی ہو سکتی ہے، دوسروں کے اوپر بھی ہو سکتی ہے. یعنی خدا تعالیٰ سرو ویاپک ہے، گھٹ گھٹ میں سمایا ہوا ہے، وہ دور نہیں. تمہارے گھٹ بھی اندر بیٹھا ہے، اس کو ڈھونڈو. ستگور کہرے سونا کی ساجن لیجیے انموتی کے رے مولا رے ساجن کی ماں چھوڑی بھائی لوگا کے رے بولا رے بھائی لوگا کے رے بولا. ستگور کہہ رہے سونا ویچی ساجن لیجیے یعنی موتی کیرے مول، وے ساجن کیوں چھوڑیے بھائی لوکا کیرے بول. سونے جیسی تمہاری کایا، جس طرح سونا قیمتی ہے اس طرح تمہاری لائف قیمتی ہے. جس طرح سونا قیمتی ہے اس طرح تمہاری آل اولاد قیمتی ہے. جو سچا مومن ہے وہ اپنے مولا کے اوپر اپنا تن من دھن آل اولاد سب کچھ قربان کرتا ہے. اب ایسا سونا یا سونے جیسی قیمتی چیزیں، جیون، آل اولاد، مال دھن سب دے کے جب ہم نے مولا کو پایا، یعنی ہم نے دنیا اور جیون کی قربانی دے کے حضرت امام کے دامن پکڑی، مولا کی بیعت کی، تو پھر کہتے ہیں ایسا ساجن لوگوں کے کہنے سے، مینا مارنے سے کیسے چھوڑا جاتا ہے. لوگ ہیں وہ بہت دفعہ عبادت کرنے والے کو، پریمی کو میں نے ٹونے مارتے ہیں. ایک آدمی روز جماعت خانے آوے، وہ کسی بھی قیمت کے اوپر جماعت خانہ نہیں چھوڑتا. بارگاہ سے کوئی یار دوست جونا متر آ گیا، چلو آج ہم سنیما چلیں، ریسٹورنٹ میں چلے، کھائیں پیئیں. بولا دیکھو میں آؤں گا لیکن پہلے میں جماعت خانے جاؤں. تو پھر وہ اس کو مینا مارتا ہے، بڑا بھگت بنا پھرتا ہے. روز جماعت خانے ایک دن نہ گئے تو کیا ہوا؟ مطلب کہ دنیا کے اندر بہت دفعہ یار متر بندگی عبادت نیکی کرنے کے لیے مینا مارتے ہیں، ٹونٹ کرتے ہیں. تو پھر کہتے ہیں ایسا ساجن کہ جس کے لیے ہم نے لائف دی ہے، بیعت کی ہے، پرومس کیا ہے، قربانی دی ہے، تو اس ساجن کو تو پھر ہم دنیا کے کہنے سے چھوڑ نہیں سکتے. سونا ویچی ساجن لیجیے موتی کیرے مول. موتیوں کو تول کے موتیوں میں ایسا ساجن قیمتی کہ سونے موتی جواہرات سے بھی زیادہ قیمتی، زیادہ پیارا ہے ہم کو. ہم لوگوں کے کہنے سے، دنیا کی ٹیمپٹیشن سے، دنیا کی اٹریکشن سے، دنیا کے لالچ سے، دنیاوی چیزوں کے کارن سے ہم اپنے دھرم کے
جو اصول ہیں، ہمارے دھرم کے جو فرض ہیں، مولا کی محبت ہے، مولا کی فرمان برداری ہے، اس میں کبھی کچاس نہیں آنے دیتا سچا مومن. یہ اس کا مطلب ہے. ستگور کہہ رہے بولے بولے لیجیے ان پیوں نے پیچھاڑا تیرا ساتھ جو پیو ملے تو ستگر کہہ رہے بولے بولے لیجیے انے پیو نہیں پچھان سر ساٹے جو پیو ملے تو بھی سونگا جان. سونگا کہتے ہیں سستا، چیپ. فرماتے ہیں کہ بولے بولے لیجیے، ایسا سمجھ لو کہ پیو جو ہے وہ آکشن ہو رہا ہے، تو بولی بول رہے ہیں نا. تو ایک بولتا ہے 100 شلنگ، دوسرا کہتا ہے 200 شلنگ، تیسرا کہتا ہے 400 شلنگ، چوتھا کہتا ہے 500 شلنگ. اس کی قیمت یہاں تک بڑھ جائے کہ تم بولو میں اپنی گردن دے دوں. تو پھر کہتے ہیں کہ تم پیو کو پہچانو کہ یہ کتنا قیمتی ہے، کتنی بھی رقم لگاؤ گے، یہاں تک کہ تم اپنی گردن کٹوا کے بھی کبھی مولا پا سکتے ہو تو سستا ہے، تو بھی چیپ ہے، بارگن سودا ہے. بہت اچھا پاٹ ہے. بولے بولے لیجیے. مجھے قرآن شریف کی حضرت یوسف علیہ السلام کی کہانی یاد آئی کہ یوسف نبی بہت ہی خوبصورت تھے. اللہ نے یوسف نبی سے پہلے اور یوسف نبی کے بعد اتنا خوبصورت انسان کبھی نہیں پیدا کیا. یوسف نبی یعقوب نبی کے بیٹے تھے. ان کا ایک سگا بھائی، ایک ہی ماں ایک ہی باپ، بنیامین تھا. اس کو بائبل میں بنجامن لکھا ہے. یہ 2 بھائی ایک ہی ماں سے تھے اور باقی کے بہت سے بھائی تھے وہ جد جدی ماؤں سے تھے. اب حضرت یوسف علیہ السلام نبی بننے والے تھے، چھوٹی عمر سے ان کے اندر روحانی طاقت بہت تھی. یعقوب نبی اس بات کو جانتے تھے کہ یہ میرے بعد نبی بنے گا، اس لیے باپ بیٹے سے بہت پیار کرتے تھے. اس پیار کو دیکھ کے ان کے جو دوسرے بھائی تھے جن کی مائیں جدی تھیں ان کو بہت حسد ہوتا تھا. تو ان بھائیوں نے ایک دن ابا کو کہا کہ ابا ہم جاتے ہیں پکنک کے اوپر، شکار وغیرہ پہ جاتے ہیں، تو ہمارے ساتھ ہمارے بھائی کو کرو نا. باپ یوسف نبی کو بالکل چھوڑتے نہیں تھے. بہت سمجھا بجھا کے عاجزی کر کے لے گئے. ابھی ان بھائیوں نے پلان بنایا تھا، لے گئے. معصوم تھے، چھوٹی عمر تھی، یعنی کتنی عمر 16-17 برس کے تھے، لیکن بہت معصوم تھے، بہت بھولے تھے. ایک کنواں تھا، اس کنویں میں پانی نہیں تھا. تو یوسف نبی کو ان کے بھائیوں نے ان کی شاٹی اتار کے، شرٹ اتار کے ان کو نیچے پھینک دیا. ابھی کنواں کافی نیچے تھا مگر نیچے ریتی تھی، اس کے لیے کوئی ہاتھ پاؤں ٹوٹا نہیں مگر ادھر پڑے رہے. اور ان کی جو شرٹ تھی، ایک بکری کو ذبح کیا اور بکری کے لہو کے اندر تھوڑا سا ٹکڑے ڈال کے اس کے اوپر نشان لگا دیے لہو کے شرٹ پہ، اور روتے روتے واپس آئے. کھوٹا رونا. باپ کو آ کے کہا ابا بہت برا ہوا. کیا ہوا؟ یہ شرٹ دیکھو. کہ اس کو ورو، بھیڑیا بولتے ہیں، انگلش میں کہتے ہیں وولف، کہ اس کو بھائی کو وولف کھا گیا. یوسف نبی انسانی کنڈیشن کے اندر دکھ لگا. اب یہ چیز خدا کو کرنی تھی، نہیں تو نبی تو سمجھ جاتے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، لیکن خدا نے بھی ان کے اوپر پردہ ڈال دیا اور انہوں نے اس بات کو سچ سمجھا. خدا کو یہ پلان بنانا تھا، اس لیے یوسف نبی کو پتہ نہ لگ سکا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. نبی کو پتہ لگ جاتا ہے. بہت روئے، یہاں تک کہ آنکھیں دکھ آئیں.
نظر ویک ہو گئی، غم کے اندر پڑے رہے۔ ادھر کیا ہوا کہ یوسف نبی ایک سائڈ میں بیٹھے رہے۔ شام کے وقت ایک کاروان نکلا مسافری کرنے کے لیے، 200 400 آدمی کاروان بنا کے نکلا کرتے تھے۔ تو کاروان کا جو لیڈر تھا اس نے کچھ 2-4 آدمیوں کو کہا کہ ادھر تم ابھی شام ہوتی ہے، تمبو لگاؤ، ٹینٹ لگاؤ، پانی ڈھونڈو۔ تو 2 آدمی پانی ڈھونڈنے گئے، دیکھا کہ ایک کنواں ہے۔ جب اندر جھانکا تو اندر تو ایک لڑکا اتنا خوبصورت، بھاگ کے گئے، کہتے سیٹھ پانی تو نہیں ملا لیکن ادھر ایک لڑکا بہت خوبصورت ہے۔ وہ خود دیکھنے کے لیے آیا، ڈورے بورے رسیاں ڈالی اور ان کو باہر نکالا۔ دیکھ کے اتنا عجب ہوا، اس نے ایسا خوبصورت انسان کبھی نہیں دیکھا تھا۔ چلو قافلے کے اندر لے کے آئے، اور ادھر جب ایجپٹ میں آئے، مصر میں، تو وہاں آ کے وہ قافلے کے سردار نے یوسف نبی کو آکشن میں رکھا۔ ادھر یہ میں نے آپ کو آکشن کی بات بتائی نا کہ بولے بولے لیجئے، مولا آکشن ہو رہا ہے، ایسا سمجھ لو لگاؤ کتنے پیسے کی بولی دیتے ہو۔ کبھی سر دے کے یہ مولا ملتا ہوئے تو کس دن کہتے ہیں تو بھی سستا ہے۔ تو یوسف نبی بہت خوبصورت ہے۔ وہ زمانے کے اندر جس طرح بھیڑ بکریاں گایوں کو بیچتے ہیں، اس زمانے کے اندر انسانوں کو بیچتے تھے، سلیوری تھی۔ تو اس کی خوبصورتی کا ایسا چرچا ہوا، اس نے کہا میں 8 دن کے بعد اس کی آکشن کروں گا۔ تو لوگ دیکھنے آئے، انہوں نے ایسا خوبصورت انسان کبھی نہیں دیکھا، خریدنا تو چھوڑ دیا لیکن دیکھنے کے لیے آتے تھے۔ ہوتے ہوتے یہ بات پرائم منسٹر کے کان تک پہنچی۔ پرائم منسٹر خود دیکھنے آیا، اس کو عزیز مصر کہتے تھے۔ جب یہ پرائم منسٹر آیا تو اس نے لیڈر کو کہہ دیا کہ اس کو آکشن کرو، مگر جتنی بھی زیادہ آکشن ہوئے میری آخری بولی سمجھنا۔ اسٹینڈنگ آرڈر دے دیا۔ تو اس کو بے حساب پیسہ ملا۔ پرائم منسٹر نے بہت بڑی رقم دے کے یوسف نبی کو خرید لیا، گھر لے کے آئے۔ ابھی وہ غلام تھے، ہاتھ باندھ کے کھڑے زمین پہ بیٹھ کے باتیں چیتیں کی تو یوسف نبی کے منہ سے شبد نکلے، پرائم منسٹر کے دل کے اوپر اتنا اثر پڑا۔ اس نے سوچا 16-18 برس کا بچہ لیکن کتنی عقل والی باتیں کرتا ہے۔ 8-15 دن کے اندر اندر ایسا من جیتا یوسف نبی نے پرائم منسٹر کا کہ اس نے اپنی بہت سی ذمہ داریاں، رسپانسبلٹیز، کام کاج ان کے ہاتھ میں دیے۔ یہ تو عبادت والے نبی کی اولاد، نبی بننے والے ہیں، عقل بہت تھی۔ 2-4-6 مہینے کے اندر اپنے جو پرائم منسٹر کے جو اسٹیٹ کے کام کاج تھے وہ بھی ان کو دے دیے، اور اتنی اچھی طریقے سے کام ہوئے کہ کہیں کوئی خامی نہیں، کہیں کوئی ویکنس نہیں، نو فالٹ، نو مسٹیک۔ ایسا 2-3 برس نکل گئے، 20-21 برس کے جوان ہو گئے، خوبصورت تھے، نبی تھے۔ پرائم منسٹر کی عورت کا نام زلیخا تھا، وہ جوان تھی، پرائم منسٹر تھوڑا بوڑھا تھا، 2nd-3rd میرج تھی، وہ زمانے کے اندر تو خرید لیتے تھے۔ اس عورت نے یوسف نبی کے اوپر بد نظری کی۔ چلو وہ قصہ جو تھا بہت لمبا ہے، کیا ہوا اس کے ساتھ مجھے اس جگہ کوئی سبب نہیں، میں سارا قصہ بیان کروں گا، آدھا گھنٹہ نکل جائے گا۔ اس پارٹ کے اوپر سے کہ بولے بولے لیجئے، انے پیو نے پہچان، مولا کو پہچان کے کہ یہ آرڈینری آدمی نہیں، جیسے پرائم منسٹر نے یوسف نبی کو پہچانا کہ یہ آرڈینری انسان نہیں، اور اس نے جتنی بھی قیمت دے کے اس کو خرید لیا۔ پھر کہتے ہیں تم کو سر دے کے بھی مولا ملتا ہوئے خرید لو، سستا ہے۔ یہ چیز مجھ کو کہنی تھی۔ ایک اچھی بیوٹیفل چیز اور کہہ دوں بیچ میں، ہزاروں لوگ آئے یوسف نبی کو خریدنے کے لیے۔ ایک عورت تھی، بڈھی عورت، بڑی عمر کی، وہ سوتر کاٹتی تھی کاٹن میں سے، ہاتھ کا ریتیا چلا کے، اسپننگ ویل جس کو کہتے ہیں، سوتر کاٹتی تھی اور وہ بیچتی آتی تھی۔ ایک بڑا سوتر کا گولا بول بنا کے سر پہ رکھ کے تو وہ یہ ادھر آئی آپشن میں،
अरे बड़ी अम्मा तुम कहाँ जाती हो? कि भी मैं यूसुफ को खरीदने जाती हूँ। लोग हंसने लगे। खरीदने जाती हो? कितने पैसे? कि ये सूतर का गोला मेरी गोली है। खूब उसका छठा मखौल किया। कहती देखो तुम मेरा जोक मत उड़ाओ, मैं जानती हूँ यूसुफ का खरीद नहीं सकूंगी, वह तो बड़े बड़े राजे महाराजे खरीदने बैठे हैं, लेकिन मैं भी खरीदने आई हूँ, तो खरीदने वालों की लिस्ट में मेरा नाम तो आएगा कि खरीदने के लिए मैं भी आई। मैंने सूत्र का गोला नहीं किया। तो मौलाना हजरत इमाम हमारा प्यारा महबूब फिर कहते हैं सिर देने से भी कभी मौला मिलता है, तो ले लो ये सौदा सस्ता है। सतगुरु कह रे सिर साचा तो कीजिए, जो पीयूवी काता हो यहाँ तो एक क्षण विलंबना की भाई हाथे दी छे काट रे, भाई हाथे दी छे काट। सतगुरु कह रहे सिर साटा तो कीजिए, जो पीयू जी बिकाता होवे हाथ, तो एक क्षण विलंब न कीजिए, भाई हाथे दीजिए काट। अगर सचमुच मौला ऑक्शन के अंदर बिकता होए, किसी दुकान पे किसी ऑक्शन मार्ट में कभी मौला बिकता होए, तो पीर कहते हैं आंख की पलक जितना भी ढील मत करो। आंख की पलक, क्षण कहते हैं आंख की पलक, ढील मत करो, वेट मत करो, अपने हाथ से सिर काट के दे दो। अगर सिर काट के, सिर के सांचे से, सिर के सौदे से जो कभी तुमको मौला मिलता होवे किसी दुकान के ऊपर, जल्दी करो अपने हाथ से काट के दे दो। मतलब के यहाँ सिर देने से मतलब क्या है पता है? दुनिया की मोहब्बत है, माल की, औलाद की, बीवी की, बड़ाई की, दुनिया की मोहब्बत जो है, इससे भी ज्यादा कीमती चीज तुम्हारी जान है। तुम अपनी जान का दुख उठा के भी, मतलब कि कोई भी दुख उठाओ लेकिन मौला को राजी करो, फरमान बरदारी करो, उसको खुश करोगे, जमीन आसमान की सारी दौलतें तुम्हें मिलेंगी। कभी तुमको अपने जीव की कुर्बानी भी देनी पड़े तो भी मौला सस्ता है, उसमें झील मत करना। सतगुरु कह रे इश्क तो वारी मान नीपजे, इश्क तो हाथे न वेचाय, इश्क तो भैरा माहे नीपजे, सतगुर कह रहे इश्क तो वाड़ी माना नहीं पजे, इश्क तो हाटे न वेचाए, इश्क तो हैड़ा मां निपजे, ते हैड़ू कोरी खाए। जब भी मौला से मोहब्बत होती है तो फिर फरमाते हैं ये मोहब्बत, इमाम का इश्क किसी खेतर में, किसी प्लांटेशन में नहीं उगता, जमीन से जैसे झाड़ और दूसरी चीजें पैदा होती हैं। फरमाते हैं इश्क वाड़ी में जमीन से पैदा नहीं होता, और ना तो इश्क कोई दुकान के ऊपर कमोडिटी के तौर पे बिकता है। इश्क तो इंसान के हृदय के अंदर से पैदा होता है, और जब इश्क मन में पैदा होता है तो अंतर को कोरी खाता है। कोरी कहते हैं, आपको पता है, ये जब भी अफ्रीकन लोगों को हम नारियल देते हैं तो पता है वो नारियल को लेके आधा तोड़ के उसको खमते हैं,
छोटे छोटे टुकड़े उसको काटते हैं चटनी बनाने के लिए, नारियल की चटनी। तो फिर वो उसको दबाते हैं तो टुई निकलती है। ये जो नारियल खमते हैं, आस्ते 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 उसके कांटे लोखंड के नारियल को थोड़ा थोड़ा कोतरते हैं। इसको कहते हैं कोरी खाए। कोई पत्थर है, हार्ड पत्थर होता है, पत्थर के प्याले पॉट्स बनाते हैं इंडिया में, मिडल ईस्ट के अंदर, तो बड़ी हार्ड किस्म की स्टील की वो एक चीज बनाते हैं। उसमें से आस्ते आस्ते उस पत्थर को थोड़ा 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 रगड़ते रहते हैं, कोतरते रहते हैं, इससे वो घसता रहता है, कटता रहता है। इसको कहते हैं कोरी खाए। प्रेम जब इंसान के अंदर पैदा होता है तो वो आस्ते आस्ते अंतर को काट काट के खाता रहता है। मतलब क्या उसका? हाइडू कोरी खाए का मतलब कि इंसान के हृदय के अंदर दुनिया की मोहब्बत, दुनिया का लालच, दुनिया की हिरस, टेम्पटेशन, अट्रैक्शन, ये सब आस्ते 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 निकलती जाती है। बीमारियां भाग जाती हैं, चोर निकल जाते हैं। जब मौला घट के अंदर आता है, सखी सगड़ा रोमने रोम लागा जपुआ, प्यारे सगड़ा घटना चोर लागा छिपुआ। जब मौला का प्रेम जो ना तो दुकान पे दिखता है, न किसी खेतर में से पैदा होता है, मन के अंदर पैदा होता है। नसीबदार है वो आदमी कि जिसके अंदर बातुन में मौला की मोहब्बत पैदा होवे, और मौला की मोहब्बत उस आदमी के अंदर की बुराइयां, बदियां, हार्डनेस सब कोतर कोतर के उसको खलास कर देती हैं। आदमी का अंतकरण क्लीन, साफ, पॉलिश्ड हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है। मौला के प्रेम के सिवा और कोई चीज बाकी नहीं रहती, सब बदियां, बुराइयां निकल जाती हैं। सतगुरु कहे रे प्रेम रस तो अति रासा मीठरा, अनिजे कोई देखे चाव, शाह जो पावे तेरा लगे, तेनु हैरू दे रे सावरे, आई हैरू दे रे सा। सतगुरु कह रहे प्रेम रस तो अति रस मीठड़ा, अने जे कोई देखे चाख, शाह जो पावे सिर लगी, तेनु हाइडू देवे साख। ऊपर इश्क की बात की कि न तो दुकान पे बिकता है, न किसी खेतर में, बगीचे में, छांबे में पैदा होता है, वो तो इंसान के अंदर उपजता है, पैदा होता है। अभी फरमाते हैं कि मोहब्बत का मजा जो है, प्रेम का जो रस है, इसकी ये जो डोज जब ही पीते हैं, चखा जाता है, तो ये रस तो बहुत ही मीठा है। ऐसी मिठास दुनिया में कोई चीज में नहीं। आज सुबह परोड़िए उपांगा जमात खाने में मौला का एक फरमान पढ़ा गया। हज़रत इमाम फरमाते हैं, इबादत के अंदर जब तुम्हारी एकाग्रता बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगी और तुमको बख्शीश मिलेगी, तो तुमको ऐसी खुशी, ऐसा आनंद मिलेगा। भले तुमने दुनिया के अंदर बहुत कुछ मजे पाए होंगे, बहुत किस्म की खुशियां मिली होंगी, औलाद की खुशी मिली होगी, पैसे की खुशी मिली होगी, कोई चीज के अंदर तुमने अचीवमेंट की है, सक्सेस पाई है, उसकी भी खुशी मिली होगी, लेकिन ये खुशी जो तुम्हें इबादत में मिलेगी, हज़रत इमाम फरमाया, ऐसी जैसी खुशी कोई नहीं। सदर फरमाते हैं कि जो प्रेम का रस है, ये रस इतना मीठा है कि ऐसी मिठास कोई चीज में नहीं। जिस आदमी ने एक दफा प्रेम का रस चख लिया, तो फिर सिर से पांव तक उसको मौला मिल गया। शाह जो पावे सिर लगी, सिर तक
यानी कंप्लीट उसकी बॉडी, कंप्लीट उसकी लाइफ, कंप्लीट उसके थॉट्स हाजर इमाम के अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं। तेनु हैडू देवे साख, फिर उसके अंतकरण के अंदर उसको साक्षी मिलती है। हाजर इमाम का एक और फरमान है, ख्याल के फरमान में फरमाते हैं कि जब भी तुमको ये खुशी मिलेगी तो तुमको किसी के पूछने की जरूरत नहीं रहेगी, तुमको इस बात की खातरी अंतकरण से मिलेगी कि ये चीज है। तो हैडो देवे साख, तुम्हारे बातों में तुमको खुद अंदर पता लग जाएगा कि मुझको क्या चीज की प्राप्ति हुई है। सतगुरु कहे रे हरि रस झेणे चाखिया अने अवला मुख नहीं बाया, प्रेम माता में जो मारे तो बेटा प्रेम रस खाय रे, खाई बेटा प्रेम रस खाय। सतगुरु कह रहे हरि रस जेने चाख्या अने अवरा मुख नहीं भाए, प्रेम माता में जो मरे ते बैठा प्रेम रस खाए। जिस आदमी ने मौला की मोहब्बत को एक दफा चख लिया, फिर उसके मुंह को कोई दूसरा रस भाता नहीं। यानी एक आदमी ने एक दफा मौला की मोहब्बत में मजा उठा लिया, फिर दुनिया का कोई स्वाद उस आदमी को अच्छा नहीं लगता। दुनिया की कोई चीज उसको इतना मजा नहीं देती जितना वो मौला की मोहब्बत और इबादत में पाता है। ये ऐसा है कि प्रेम माता में जो मरे, वो प्रेम की मस्ती के अंदर जो मर गया, मिक्स हो गया, इन्वॉल्व हो गया, से बैठा प्रेम रस खाए। कोई आदमी एकदम ज्यादा मस्त होवे, हम कहते हैं मातेलो है ना, मातेलो, मातेलो यानी मस्त। तो यहाँ माता का मतलब है मस्ती, माता का मतलब माँ नहीं। ते प्रेम माता में जो मरे, प्रेम की मस्ती में जो मर गया, यानी उसके अंदर इन्वॉल्व हो गया, तलीन हो गया, तो फिर वो हर वक्त प्रेम का रस उठाता है, मौला की मोहब्बत और उसकी इबादत के मजे के अंदर रहता है। फिर उस आदमी को दुनिया की तमाम चीजें तुच्छ लगती हैं। चला पाठ बोलते हैं। सतगुरु कहे रे मुझ प्राणी ने कसी अने मुवे दाग दी तो न जाया, तेनु मास गली गली होया पजे, तेनु पंजर रहे नागराय रे, हाय पंजर रहे नागराय। सतगुरु कह रहे मुझ प्राणी ने कसिए अने मुए दाग दीधो न जाए, तेनु मास गली ढली भोए पड़े, भाई तेनु पंजर रहे न गलाए। मुझ प्राणी ने कसिए, अपने सेल्फ को, अपने खुद को कसाओ, एग्जामिन करो, ट्रेन करो, इसको घसाओ। मतलब के इबादत बंदगी मजहब के अंदर अपने सेल्फ को लगा के ट्रेनिंग दो। जैसे हम एजुकेट करते हैं किसी को ट्रेन करते हैं, इस तरह फरमाते हैं मुझ प्राणी ने खुद ही को सेल्फ को ट्रेन करो, कसाओ, अने मुए दाग दीदो न जाए। एक आदमी जो मर गया है उसको हम जख्मी नहीं कर सकते। वूंड किसको होता है, घाव किसको लगता है, जो जीता होवे। मर गया उसको मारोगे तो लोही नहीं निकलेगा। मुए दाग दीदो न जाए,
अगर तुम्हारा अंतकरण, तुम्हारी लाइफ, तुम्हारी खुदी दुनिया के अंदर फंस के जो मर गई तो वो जागरूक नहीं होएगी, उसमें क्या मिलेगा? तुम अपने सेल्फ को ट्रेनिंग दो, दुनिया से हटा डालो, तेनु मांस गली झली भोए पड़े। एक जो मर गया है, लाश पड़ी है, उसका मांस डिकम्पोज हो जाता है, गल जाता है, सड़ जाता है, वो खुद ब खुद छूटा हो जाता है। और उसका जो पिंजर है, हड्डियां जो रह गई, तो हड्डियां गोश्त की तरह सड़ती नहीं। तो कहते हैं भाई तेनु पिंजर रहे ना गलाए। वो पिंजर जो है, उसका जो ढांचा है, जिसको इंग्लिश में स्केलेटन कहते हैं, तो स्केलेटन बाकी रह गया, गोश्त सड़ मर गया। मतलब इसका ये है कि जिस इंसान का जीवन, उसका एम दुनियादारी है, तो वो दुनिया के अंदर ऐसा फंस गया है कि वो मर गया है, उसका गोश्त भी सड़ गया है, उसका ढांचा रह गया है, अब उसमें जीव नहीं। मतलब रूहानियत जब इंसान के अंदर से निकल जाती है, वो आदमी नास्तिक हो जाता है, वो आदमी खुदा की हस्ती से बिल्कुल दूर हट जाता है, वो मरी हुई लाश की तरह है, और वो दुनिया के अंदर खुद ब खुद आप से आप ऑटोमेटिकली वो गल सड़ के खलास हो जाएगा। फिर कहते हैं तुम खुद को, अपने आप को ट्रेनिंग दो, क्योंकि तुम अभी तक जीवते हो, तुम्हारे अंदर रूहानियत है, तुम दुनिया की मौत नहीं पाए, तो मतलब कि तुम्हारा जीव लाश नहीं है, नास्तिकवाद में नहीं पड़े हो, अभी तक तुम आस्तिक हो, खुदा की हस्ती के अंदर ईमान रखते हो। तो अपने आप को कसाओ, ट्रेनिंग दे के ऊपर चढ़ो, मौला के नूर के साथ मिल जाओ। आज हमने 9 थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग आवर वीडियोज़। मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू सो मच।